एपिसोड 317। ये कमरा पूरे का पूरा संगमरमर जैसे किसी पत्थर का बना था। उसके एक तरफ बहुत बड़ी खिड़की थी, उस पर हरेरी पर्दे लहरा रहे थे। यहाँ भी दीवारों पर वही खोल लगे थे जो बल्ब की तरह रोशन होते हैं। शिश्ता रह जाने की वजह कमरे के वस्त में एक नहायत आलीशान और खूबसूरत मसहरी पर लेटी उषा थी। शानों से पिंडलियों तक बेहद सफेद लिबादे में मलबूस, यूं महव खराम थी कि सिर्फ उसका सीना हरकत पजीर था और लिबास उसके बदन पर किसी मुजस्सम साज की तरह संग तराशी करा था। उसकी जुल्फें तकिए पर बिखरी हुई थी। मैं बेसाख्ता उसकी तरफ बढ़ा कि रुक गया। मुझे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। मैंने पहली बार उस बूढ़े को देखा। इस्तख्मानी जिस्म पर सिर्फ एक मामूली से सफेद पजामा था। उसके बुर्राक बाल और दाढ़ी उसके शानों और सीने को छुपा रही थी। आंखों में शायद दीवारों पर लगे बल्बों से ज्यादा रोशनी थी। उसे देखते मैं पहचान गया कि वो कौन हो सकता था। आप? मैंने बेसाख्ता कहा। हाँ मैं। वो मुस्कुराया तो जैसे कमरे की रोशनी बढ़ गई। मैं हैरान हुआ कि कोई मर्द, और वो भी इतने उम्र रसीदा, इतने दिलकश अंदाज में कैसे मुस्कुरा सकता है। मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं। क्यों? यह सवाल भी मैंने गैर इरादी तौर पर किया। मैंने गौर नहीं किया कि वो कौन सी जुबान बोल रहा है, लेकिन मुझे उसके अल्फाज उर्दू में सुनाई दे रहे थे और मैं उसे उर्दू में ही जवाब दे रहा था। तुम जान जाओगे। वो मेरे पास आया। उसने बड़ी मोहब्बत से मेरा हाथ थामा तो मेरे पूरे जिस्म में एक लहर सी दौड़ गई, लेकिन ये नागवार नहीं बल्कि पुरकैफ थी। मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं, उसने दोहराया। यूं लग रहा था जैसे वो मुझ पर उस बात की अहमियत वाज़े कर देना चाहता हो कि वो बहुत अरसे से मेरा इंतजार कर रहा था। मैंने सारी लाकर उषा की तरफ इशारा किया। मैं हैरान हूं कि ये यहां कैसे आई। इस बार उसने उतनी ही मोहब्बत से उषा की तरफ देखा। ये बहुत बाहिम्मत और बहादुर लड़की है। उससे बचाई जिससे कोई मुश्किल से ही बचता है। आपका मतलब बर्फानी आदमी? उसने मेरा सवाल नजरअंदाज किया। मुझे इसका भी इंतजार था, मगर मैं जानता था इसकी आमद तुमसे मशरूत है। बर्फ वाले की बातों से लग रहा था कि उसे एक से ज्यादा लोगों का इंतजार था। मेरे साथ राजा उमर दराज भी आया है। वो सुरंग के दहाने पर मौजूद है। उसने मेरी बात को सरसरी सा लिया। हाँ, वो भी आया है, मगर मुझे उसका इंतजार नहीं था। क्या मैं उसे ला सकता हूँ? वो अकेला और बीमार है। अब वो अकेला नहीं है, मगर बीमार जरूर है। मैं चौंक पड़ा। आप कहना क्या चाह रहे हैं? कहाँ है वो? वो उस जगह नहीं है, वो देखो। उसने मसहरी के सामने लगी बहुत बड़ी ड्रेसिंग टेबल के आईने की तरफ इशारा किया। उसका एक हिस्सा जैसे टीवी बन गया। उसमें सुरंग का वो दराहा दिखाई दे रहा था जहां मैं राजा उमर दराज को छोड़कर आया था। वो जगह खाली थी। मैं इस करतब पर कतई हैरान न हुआ। मुझे लगा कि उसके लिए मामूली सी बात थी। इसके बजाय मैं बेचैन हो गया। कहाँ गया वो? वो कहीं भी और किसी के भी साथ गया हो, यहीं आएगा। इतनी देर में बर्फ वाले ने किसी भी एक सवाल का जवाब ढंग से नहीं दिया था, मगर अजीब बात थी कि मुझे एक बार भी उलझन नहीं हुई। मैं उसके जवाबों से बिल्कुल मुतमईन था। मुझे राजा की फिक्र जरूर थी, मगर बर्फ वाले की तरफ से इत्मीनान दिलाने पर मेरी फिक्र खत्म हो गई। मैंने उषा की तरफ देखा। क्या ये सो रही है या बेहोश है? आराम में है। इसने कुछ वक्त बहुत मुश्किल गुजारा है। ये इसी की हिम्मत है जो बचकर यहाँ तक आ गई। अभी इसे आराम की जरूरत है। राजा उमर दराज ने राना व्यास के हवाले से बताया कि जब वो बर्फानी आदमी की मादा के जबर का शिकार होकर मरने के करीब हो गया था, तब बर्फ वाले ने उसकी मदद की थी और उसका इलाज किया था। तब वो बहुत दिनों तक सोता रहा था, सिर्फ खाने पीने और रफा हाजत के लिए उठता था। बर्फ वाला उसे कुछ अनोखी ग़िज़ाएं खाने पीने को देता था। शायद उषा को भी कोई ऐसी ही चीज दी जा रही थी और वो सोकर अपनी तवानाई बहाल कर रही थी। मैंने झिझक कर पूछा, ये महफूज है ना? मेरा मतलब इसकी इज्जत? तुम जानते हो कोई इसके पास नहीं आ सकता। क्या आपने इसकी मदद की थी? सबकी मदद एक ही हस्ती करती है। जब तक वो ना चाहे कोई किसी की मदद नहीं कर सकता और ना ही कोई किसी को नुकसान पहुंचा सकता है। ठीक कहा आपने। उसने फिर मोहब्बत से मेरी तरफ देखा। जब वो यूं देखता तो लगता जैसे मुजस्सिम में मोहब्बत हो। उसमें इस जज्बे के सिवा और किसी दूसरे जज्बे की जरा भी आमेजिश ना हो। तुम भूखे हो, कुछ खाओगे? हाँ, मैं भूखा हूं। मैंने बिला तकल्लुफ कह दिया और साथ ही हैरान हुआ, क्योंकि मैं कितना ही भूखा क्यों ना हो, किसी शख्स से पहली मुलाकात में इस तरह इकरार नहीं करता। मगर ना जाने उसमें क्या बात थी कि मुझे उससे कोई पर्दा महसूस नहीं हो रहा था। मेरे साथ आओ। वो एक दीवार की तरफ बढ़ा और जैसी दीवार के पास पहुंचा, उसमें जैसे खुद बखुद दरवाजा नमूदार हो गया। मैं उसके पीछे आया और दीवार के पास से गुजरते हुए मैंने देखा कि बहुत महारत से पत्थर का दरवाजा यूं जोड़ा गया था कि वो किसी मैकेनिज्म के तहत सरक कर खला पैदा करता था। जैसे ही मैं गुजरकर दूसरी तरफ आया, दरवाजा खुद बंद हो गया। हम एक छोटी सी सुरंग में खड़े थे। बर्फ वाला आगे बढ़ने लगा। उसका जिस्म इस्तख्वानी मगर बदहैयत नहीं था। उसका बदन यूं शफाफ था कि उस पर कहीं भी जरा भी मैल का शायबा ना था। उसके बाल बहुत साफ और सलीके से पुश्त पर फैले हुए थे। पाँव नंगे थे। चलते चलते जब वो अचानक दीवार की तरफ मुड़ा तो उसमें भी इसी तरह खला पैदा हो गया। वो उसमें दाखिल हुआ। जब मैं अंदर आया तो मैंने खुद को सजे हुए आलीशान किस्म के डाइनिंग हॉल में पाया। वहां खाने की एक मेज थी। ये उसी सुनहरी लकड़ी की बनी हुई थी। मेज फलों, दूध, जूस और खुश्क मेवों से भरी हुई थी। बर्फ वाले ने मुझे बैठने का इशारा किया। मुझे मालूम है
تم صرف مخصوص گوشت کھاتے ہو اور ابھی میرے پاس تمہارے لیے قابل قبول گوشت نہیں ہے۔ اس نے نام لیے بغیر حلال اور حرام گوشت کی وضاحت کر دی۔ کوئی بات نہیں، میں یہ بھی کھا لیتا ہوں۔ میں کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ پھل تقریباً وہی تھے جو ہم لوگ کھاتے ہیں، بس ذائقے، شکل اور خوشبو میں ذرا مختلف تھے۔ میں نے دل بھر کر پھل اور خشک میوے کھائے، دودھ پیا اور آخر میں جوس پیا جو شاید مختلف پھلوں کے رس کی کاکٹیل تھی۔ تمام چیزیں نہایت ہی لذیذ اور اعلیٰ درجے کی تھیں۔ میں نے آج تک ایسے ذائقے والی چیزیں نہیں کھائی تھیں۔ حد تو یہ کہ دودھ بھی بنا کسی بھوکے تھا۔ اس دوران میں برف والا میرے سامنے بیٹھا رہا۔ اس نے ان میں سے کوئی چیز نہیں لی تھی۔ میں نے اس کے علاوہ وہاں اب تک کسی مقامی فرد کو نہیں دیکھا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اس کے لیے سب کون کرتا ہے۔ اس نے اچانک کہا، انسان کو اپنے لیے سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ جو کر رہے ہیں وہ اپنے لیے کر رہے ہیں؟ ظاہر ہے، دنیا میں کون ہے جو اپنے کسی مفاد کے بغیر کچھ کرے؟ آپ کا مفاد کیا ہے؟ تم جان جاؤ گے۔ میں نے ہاتھ روک لیا۔ بس میں نے کھا لیا، لیکن آپ نے کچھ نہیں کھایا۔ اس نے بے نیازی سے میز کو دیکھا۔ میں جو کھاتا ہوں میرے لیے وہی کافی ہے۔ میں نے سنا ہے کہ آپ صرف برف کھاتے ہیں۔ میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں کچھ دکھانا چاہتا ہوں۔ اس نے اس بار بھی میرا سوال نظر انداز کیا۔ وہ مجھے لے کر ایک سرنگ میں آیا۔ ہم نے نیچے اترنا شروع کیا۔ ہم اترتے چلے گئے اور بلا شبہ ہم بہت نیچے آ گئے، شاید 1 کلومیٹر نیچے۔ مگر عجیب بات تھی کہ مجھے ذرا بھی تھکن کا احساس نہیں ہوا۔ میں نے پیٹ بھر کر کھایا تھا اور اتنا کھانے کے بعد اتنا چلنا آسان نہیں ہوتا، مگر مجھے ذرا بھی گرانی اور بھاری پن محسوس نہیں ہوا۔ کئی سرنگوں سے ہوتے ہوئے بلاخر ہم ایک ٹیرس نما جگہ نکلے اور تب میں نے نیچے دور تک پھیلی وادی کو دیکھا۔ یہاں وادی سے بلندی شاید 3000 فٹ تھی اور ہم سطح سمندر سے کوئی 9.5-10 ہزار فٹ کی بلندی پر تھے۔ یہاں دھند ختم ہو گئی تھی، اس سے اوپر یہ بادلوں کی طرح چھائی ہوئی تھی۔ برف والے نے نیچے دور تک پھیلے شہر اور اس کے آس پاس کھیتوں اور چھوٹے قلعوں کی طرف اشارہ کیا۔ یہ سب دیکھ رہے ہو؟ جی۔ ان چھوٹے قلعے والوں نے مرکزی حکومت کے خلاف بغاوت کر دی ہے اور وہ ان کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں۔ پر کیوں؟ کیونکہ وہ مزید پجاریوں اور خاص طرز زندگی کے غلام بن کر نہیں رہنا چاہتے۔ یہ انسانی فطرت کے عین مطابق ہے، اسے ہزاروں سال بعد بھی دبایا نہیں جا سکتا۔ میں نے تبصرہ کیا، لیکن اس صورت میں یہ وادی تباہ ہو جائے گی۔ اس کا سسٹم ہزاروں سال کا آزمودہ ہے اور اسی وجہ سے وادی میں انسانی نسل موجود ہے۔ اگر یہ سسٹم ختم کیا گیا تو یہاں سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ دوام کسی شے کو نہیں ہے۔ آپ اس وادی کی بات کر رہے ہیں؟ ہمارے عقیدے کے مطابق نہ صرف دنیا بلکہ آنکھوں سے نظر آنے والی اور آنکھوں سے اوجھل پوری کائنات بھی ایک دن تباہ ہو جائے گی۔ شاید ایسا ہونا اب زیادہ دیر کی بات نہیں ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ایک دن سب ختم ہو جائے گا، لیکن یہ وادی میرے بزرگوں کی نشانی ہے۔ میں اسے قبل اس وقت تباہ ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ کیا آپ اس خانہ جنگی کو روکنے کے لیے کچھ نہیں کر سکتے؟ نیچے والے میرا احترام کرتے ہیں، لیکن وہ اس احترام کو ایک حد میں رکھتے ہیں کہ میرے معاملات میں مداخلت نہیں کرتے۔ ساتھ ہی وہ چاہتے ہیں کہ میں ان کے معاملے میں مداخلت نہ کروں۔ ایسا ہر جگہ ہوتا ہے۔ مفاد پرست طبقے دوسروں کی مداخلت اسی حد تک برداشت کرتے ہیں جب تک ان کے مفادات پر ضرب نہ آئے۔ پر آپ چاہتے کیا ہیں؟ میں چاہتا ہوں کہ یہ کشیدگی ختم ہو جائے اور قلعوں والے مرکزی حکومت کی اطاعت کریں۔ ساتھ ہی میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کو زیادہ آزادی دی جائے، ان کی نجی زندگی کو پابندیوں سے آزاد کیا جائے۔ یہ ٹیرس پتھر سے بنا ہوا تھا اور اس کے کنارے پتھر کی چھوٹی چھوٹی ستونوں والی ریلنگ تھی۔ اسے تراش کر بنایا گیا تھا اور ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ جگہ خاص وادی کا جائزہ لینے کے لیے بنائی گئی تھی، کیونکہ یہاں سے وادی کا مکمل نظارہ کیا جا سکتا تھا۔ شہر تو بالکل سامنے تھا، اس کے عقب میں احرام نما مندر اور اس کے پیچھے گھنا جنگل صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اسی طرح کاشتکاری کے لیے مخصوص رقبہ اور چھوٹے قلعے بھی یہاں سے دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے نیچے کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، اس تحریک مزاحمت کے پیچھے کون ہے؟ سامیرہ، اورگان کی بیٹی۔ میں چونکا، سامیرہ؟ کیا وہ اس قابل ہے کہ کسی تحریک کی قیادت کر سکے؟ وہ اورگان کی بیٹی ہے، میرا مطلب ہے اس کی عمر خاصی ہو گئی ہوگی۔ کیا وہ اس عمر میں قیادت جیسا سخت کام کر سکے گی؟ یہاں وقت سست ہو جاتا ہے۔ میں بھول گیا تھا، میرے سامنے جیتی جاگتی مثال تھی۔ اس بوڑھے کو راجہ عمر دراز نے آج سے آدھی صدی سے زیادہ وقت پہلے اسی طرح دیکھا تھا۔ میں نے کہا، لیکن راجہ عمر دراز نے جو کہانی سنائی ہے اس کے مطابق تو اورگان خود مہا پجاری بن کر حکمران طبقے میں شامل ہو گیا تھا۔ یہ درست ہے، لیکن وہ زیادہ عرصے مہا پجاری نہیں رہا تھا، کیونکہ ایک رات اس کی پراسرار موت واقع ہو گئی۔ سامیرہ کا کہنا ہے کہ اسے زہر دیا گیا تھا، مگر یہ الزام ثابت نہیں ہوا تھا۔ آپ تو حقیقت جانتے ہوں گے۔ جو حقیقت جانتے ہیں وہ اسے بیان نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کی زبان بند ہوتی ہے۔ پھر کیا کیا سامیرہ نے؟ وہ عورت تھی، مہا پجاری نہیں بن سکتی تھی، مگر اورگان نے اسے اپنے خاص اور موبد کے مخصوص علوم سکھائے تھے۔ جب تک نکاٹ حکمران رہا معاملات ٹھیک رہے، لیکن ایک حادثے میں اس کی موت کے بعد اس کا بیٹا حکمران بنا تو یہاں سے خرابی شروع ہو گئی۔ رینارٹ ایک خود غرض اور شفاق آدمی ہے۔ اس نے اقتدار کو ذاتی آسائش اور خواہشات پورا کرنے کا ذریعہ بنا لیا، اور جب اس کے ظلم و ستم حد سے زیادہ بڑھے تو لوگوں نے سامیرہ کی قیادت میں اس کے خلاف بغاوت کر دی۔ وہ اورگان کی موت کے کچھ ہی عرصے بعد شہر چھوڑ کر اپنے گھر چلی گئی تھی۔
वहीं उसने पहला किला बनाया। रेनाल्ड के जुल्म सितम से बचने वाले उसके पास पनाह लेने लगे। फिर उनकी तादाद इतनी बढ़ी कि उन्होंने कई किले बना लिए। अब वो इतने ताकतवर जरूर हैं कि हुकूमत उन पर आसानी से काबू नहीं पा सकती। आपको सामिरा का साथ देना चाहिए था। मैं ऐसा ही करता, वो आहिस्ता से बोला। लेकिन मेरा वक्त आ गया है और मेरे पास वक्त नहीं है कि वादी के मामलात में मदाखलत कर सकूं। आप मुझसे क्या चाहते हैं? उसने सरसराते लहजे में कहा, मैं चाहता हूं कि तुम इस कश्मकश में किसी की तरफ से शामिल हो जाओ। तुम जिसके साथ होगे उसे फतह नसीब होगी और फिर तुम इस वादी के हुक्मरान बन जाओ। मैं दम बखुद रह गया। मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मुझसे किसी जगह का हुक्मरान बनने की फरमाइश की जाएगी। आप सचमुच ऐसा चाहते हैं? मेरे चाहने से कुछ नहीं होगा। असल बात तुम्हारी और नीचे वालों के चाहने की है। नीचे वाले? क्या वो मेरी आमद से वाकिफ हो चुके हैं? हाँ, मगर कैसे, जबकि मेरा सामना सिवाय आपके और किसी से नहीं हुआ? ये तो मैं भी नहीं जानता, लेकिन आज मुझे वादी में कुछ अजनबी परिंदे महसूस हुए हैं। मैंने किसी कदर बेचैनी से कहा, मैं ये सोच कर नहीं आया हूं कि मुझे वादी में उतरना पड़ेगा। इंसान आता अपनी मर्जी से है, लेकिन जाता दूसरे की मर्जी से है। उसने एक बार फिर इख्तियार की जुबान में कहा। उसने राजा के बारे में भी मुझे खुलकर नहीं बताया था, बस इतना कहा था कि वो अकेला नहीं है। मुझे ख्याल आया कि मैंने उसे डेविड शाह के बारे में नहीं बताया, लेकिन वो शायद उसकी आमद से भी वाकिफ था। आप जानते हैं, डेविड शाह भी अपने साथियों के हमरा आया है। वो कुछ देर मुझे देखता रहा, फिर बोला, अब समझ में आ रहा है कि मुझे अजनबी परिंदे क्यों महसूस हुए थे। मैं उसके इख्तियारे पर मुश्तमिल बात समझने की कोशिश कर रहा था। जब हम नीचे आए तो वो ऊपर थे। मेरी आमद के बाद नीचे वाला रास्ता नजर आने लगा था। यकीनन डेविड को भी मिला होगा और वो नीचे आया होगा। बाज लोगों को सीधा रास्ता भी मिल रहा हो तब भी वो उसे इख्तियार नहीं करते। वैसे अगर डेविड किसी तरह से नीचे उतर भी गया है तो वो क्या कर लेगा? हमारी तरह वो भी अजनबी है। तुम भूल रहे हो, विलियम भी अजनबी था, मगर उसने अपनी साजिशी जहानत से इस वादी में कितना बड़ा फसाद खड़ा किया था। हजारों लोग मारे गए थे। मैं उसकी बात का कायल हुआ क्योंकि डेविड विलियम शाह से ज्यादा शातिर आदमी था। उसे बैनुल-अक़वामी साजिशों का तजुर्बा था। मगर सवाल वही था कि वो नीचे कैसे पहुंचा, जबकि वो मखसूस रास्ते से भी नहीं गुजरा था। उन हजारों बल्कि मीलों ऊंची दीवारों से रस्सियों की मदद से नीचे जाना भी मुमकिन नहीं था। बर्फ वाले की संजीदगी का अंदाजा इससे भी हुआ कि वो सीधे अंदाज में बात कर रहा था। मैं किसी कदर कायल हुआ था, मगर मुकम्मल तौर पर नहीं। मैंने एक और सवाल किया, अगर नीचे जाने पर मुझे गिरफ्तार कर लिया गया तो? शायद ऐसा ही हो, लेकिन वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। फिर भी आप मुझे नीचे भेजना चाहते हैं? हाँ, क्योंकि मामला इसी तरह आगे बढ़ेगा। दूसरे, अगर तुम नीचे नहीं गए तो नीचे वाले यहाँ आ जाएंगे। मैंने सुना है कि आपकी मर्जी के बगैर कोई यहाँ नहीं आ सकता। हाँ, लेकिन अब वो वक्त गुजर गया है जब सब मेरी मर्जी से होता था। मैंने तुम्हें बताया है कि मेरा आखिरी वक्त आ गया है और अब मैं अपनी मर्जी का मुख्तार नहीं रहा हूं। क्या रेनाल्ड ओशा के बारे में जानता है? नहीं, इसके बारे में कोई नहीं जानता सिवाय मेरे और तुम्हारे। नहीं, एक शख्स जानता है, और जब बर्फानी आदमी उषा को ले गया था तो उसने पूरे यकीन से इसके बारे में पेशन गोई की थी कि वो जिंदा रहेगी और मुझे वापस मिलेगी। बर्फ वाले की फराख और शफाफ माथे पर शिकने आ गई। उसने ज़ेरे लब कहा, डेविड शाह? जी, उसी ने कहा था। शायद मैं भी उसके बारे में ठीक से नहीं जान सका हूं। वो कुछ मावराई उलूम में भी दस्तरस रखता है। शायद इल्म तनवीम का माहिर है, सितारों का इल्म जानता है और मुस्तकबिल की पेशन गोई कर सकता है। फिर जदीद साइंसी उलूम का भी माहिर है। बर्फ वाले ने साइंसी उलूम की वजाहत नहीं चाही थी। इसका मतलब था कि वो मादी इल्म की इस तशरीह से वाकिफ था। अब वो ज्यादा फिक्रमंद लग रहा था। उसने मेरी तरफ देखा। मेरे बेटे, नीचे जाना होगा। अब ये बात बहुत से लोगों की ही नहीं बल्कि इस वादी की बका का भी मसला है। उसके लहजे में ऐसी इल्तिजा थी कि मैं इनकार नहीं कर सका, इसलिए गहरी सांस लेकर पूछा, अगर मैं मान जाऊं तब भी मैं उनकी जुबान नहीं जानता। तुम इसकी फिक्र मत करो। हाँ, कैरेट को याद रखना, बर्फ वाले ने कहा। और फिर उसने वो हरकत की जो मेरे वहम गुमान में भी ना थी। उसने अचानक हाथ बढ़ाकर अपना अंगूठा मेरी कनपट्टी पर रखा और उसकी अंगुश्त शहादत मेरे माथे पर आई। और जब उसने कनपट्टी पर अंगूठे से दबाव डाला तो जैसे मेरे सर के अंदर एक धमाका हुआ। मैं एक लम्हे में बेहोश होकर नीचे गिर पड़ा। मैं ना जाने कितनी देर बेहोश रहा और फिर जैसे अचानक बेहोश हुआ था इसी तरह होश में भी आ गया। मेरा सर किसी कदर बोझल था, मगर जहां धमाका सा हुआ था वहां अब दर्द ना था। फिर मैं चौंक कर उठा क्योंकि अब मैं टेरेस पर नहीं था बल्कि ये नीचे उतरने वाले रास्ते पर एक कुशादा सी जगह थी। अभी मैं सोच ही रहा था कि बर्फ वाले ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया और मैं यहाँ कैसे आया कि कुछ आहटों ने मुझे चौंका दिया। मैंने पलट कर देखा तो निस्तरजन कदीम तर्ज के सिपाही नेज़ों और तीर कमानों से मुसल्लह मुझे घेरे खड़े थे। फिर उनमें से एक ने हाथ बढ़ाकर मेरी तरफ इशारा किया और अपने साथियों से बोला, पकड़ लो इसे। मेरा हाथ अपने शाने की तरफ गया, मगर वहां राइफल नहीं थी। सिर्फ राइफल नहीं बल्कि मेरी जैकेट और उसमें मौजूद तमाम चीजें गायब थी। मैं कतई निहत्ता हो गया था। मुझे हरकत करते देखकर दो सिपाहियों ने बहुत तेजी से तीर कमान निकालकर मुझ पर तीर तान लिए।
सिपाहियों ने खालों और फर से बने मखसूस लिबास पहन रखे थे। उनके सीनों और बाजुओं पर किसी लकड़ी से बने हुए हिफाजती खोल थे। वो पैरों में तस्मों वाले चमड़े के जूते और सरों पर लकड़ी से बने हुए खोल पहने थे। उनके नेजों की अन्नी और तरकश में नजर आने वाले तीरों की नोक किसी मामूली दर्जे की धात की बनी हुई थी। राजा ने मुझे बताया था कि वो सिवाय सोने और चांदी के किसी धात से नावाकिफ थे। मैंने हाथ ऊपर किए। मुझे क्यों पकड़ रहे हो? ये क्या कह रहा है? ये हमारी जुबान नहीं है। बोलने वाले सिपाही ने हैरत से कहा, ये बाहर से आया जनाब, इसलिए हमें हुक्म मिला है कि इसे गिरफ्तार करके ले आए। अजीब बात थी, वो लोग उर्दू बोल रहे थे। अगरचे लहजा मुख्तलिफ था मगर जुबान उर्दू ही थी, और मैंने उनसे उर्दू में ही पूछा मगर वो समझ नहीं पा रहे थे। मैं इस बात पर भी चौंका कि उन्हें मेरी गिरफ्तारी का हुक्म दिया गया था और वो लोग मेरी आमद से वाकिफ थे। ये तो तय था कि वो नीचे से आए थे। अलबत्ता ये कहना मुश्किल था कि वो रेनाल्ड के आदमी थे या सामिरा की तरफ से भेजे गए थे। मजीद ताज्जुब इस बात पर था कि वो उर्दू बोल रहे थे। मैंने सोचा भी ना था कि यहाँ कोई उर्दू बोलने वाला मिलेगा, मगर पहले बर्फ वाला और अब ये सिपाही भी उर्दू बोल रहे थे। मैंने फिर कहा, मैं उर्दू में बात कर रहा हूँ, तुम लोग समझ नहीं रहे? मगर इस पर उन्होंने मेरी बात पर कोई तवज्जो ना दी। उनमें से दो नेज़ा बरदार आ गया है। उनका अंदाज जारहाना नहीं था मगर वो पूरी तरह मोहतात और चौकस थे। मैं किनारे की तरफ था और किसी किस्म की मज़ाहमत की सूरत में मेरे मारे जाने के इम्कानात खासे ज्यादा थे। न जाने बर्फ वाले मेरे साथ ऐसा क्यों किया था, और फिर वो मुझे बेयारो मददगार यहाँ छोड़ गया था। उसने यकीनन ऐसा किसी मकसद के तहत किया था। फरार का कोई रास्ता नहीं था। मैंने दोनों हाथ सर पर रखे और खड़ा हो गया। यह हथियार डालने और ताबे होने का यूनिवर्सल इशारा है, जो ये भी समझ गए। आगे वाले दो हिस्सों में बंट गए थे। उन्होंने मुझे गोया नीचे जाने का इशारा दिया। मैं आगे बढ़ा तो वो दोनों मेरे पीछे आ गए और दो मेरे दाएं बाएं थे। दो आगे थे। पहले बोलने वाला जो सरबरा लग रहा था उसने कहा, होशियार रहना, इसके बारे में बताया गया है, यह खतरनाक आदमी है। जब वो बोल रहा था तो मेरी नजर उसके होठों पर मरकूज थी। मैंने महसूस किया कि वो होठ और मुंह मुख्तलिफ अंदाज में हिला रहा है और मुझे सुनाई दूसरे अंदाज में दे रहा है। मैं हैरान हुआ। दूसरे सिपाही ने कहा, हमें जल्द नीचे चलना चाहिए ताकि हम रात से पहले आर्गोन पहुंच जाएं। इस बार मुझे यकीन हो गया कि वो कुछ और बोल रहा था मगर उसकी बात मुझे सुनाई उर्दू में दे रही थी। ये कैसे मुमकिन था? सोचते हुए मेरा हाथ बेसाख्ता गनपट्टी की तरफ गया जहां बर्फ वाले ने अंगूठे से दबाया था। मुझे लगा कि मेरे सर में कोई धमाका हुआ हो। क्या उसने मेरे साथ कुछ किया था? उसने अंगूठे से जरब लगाकर मेरे दिमाग की किसी खुफिया सलाहियत को बेदार कर दिया था, जिसकी वजह से मैं उन लोगों की जुबान समझने के काबिल हो गया था। सरबरा ने मुझे इशारे से नीचे उतरने को कहा। उसके ख्याल में मैं भी उसकी बात समझने से कासिर था, इसलिए वो इशारों की जुबान में काम चला रहा था। मुझे ख्याल आया कि अगर मैं उनकी जुबान समझ रहा था तो मुझे ये बात जताने की जरूरत नहीं थी। मैं उनका कैदी बन गया था और उनकी गुफ्तगू से आगाही मुझे फायदा पहुंचा सकती थी। हम नीचे उतर रहे थे और शाम करीब थी। ऊपर धुंध की वजह से सूरज की पोजीशन वाज़ेह नहीं थी मगर रोशनी में कमी आ रही थी। मुझे बर्फ वाले की गुफ्तगू याद थी। उसने कहा था कि वो वादी में होने वाले तनाज़े में मेरा किरदार चाहता था और उसकी ख्वाहिश थी कि मैं फरीक़ैन में सुलह कराकर इस वादी की हुक्मरानी संभाल लूँ। मैं समझने से कासिर था कि जिस वादी के लोग इस हद तक नस्ल परस्त थे कि बाहर से आने वाले किसी फर्द को वादी में बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, और अगर कोई आ जाता तो उसे साबित करना पड़ता कि वो जानबूझकर नहीं आया बल्कि गलती से आया है, वरना दूसरी सूरत में उसे सजाए मौत दे दी जाती थी। वो लोग बाहर से आने वाले एक फर्द को किस तरह अपना हुक्मरान तस्लीम कर सकते थे? हम एक टेढ़ी मेढ़ी और बहुत तंग पगडंडी पर सफर कर रहे थे जो वादी की दीवारों से चिमटी हुई नीचे तक जा रही थी। उस पर संभल कर कदम रखना पड़ते थे। किसी जमाने में उस पर कदमचे बनाए गए होंगे मगर वक्त के धारे ने उन्हें घिसकर सीधा कर दिया था। बहुत सी जगहों पर दीवार और चट्टान गिरने से रास्ता बहुत ही तंग और खतरनाक भी हो गया था। जैसे जैसे हम नीचे जा रहे थे मौसम गर्म होता जा रहा था। ऊपर छाई धुंध अब इतनी ऊपर रह गई थी कि नीचे से घने बादल जैसी लग रही थी। बुलंदी से नीचे आने के बाद वादी की दीवारें अब ऊपर दिखाई दे रही थी और मुख्तलिफ जगहों से आबशार किसी धुंधले सफूफ की तरह नीचे गिर रही थी। शायद इसी पानी से वादी की पानी की जरूरियात पूरी होती थी, क्योंकि ऊपर से पूरी वादी में ना तो कोई दरिया दिखाई दिया और ना ही पानी का कोई बड़ा जखीरा था। चंद एक जगहों पर नीला रंग था जो छोटे तालाबों या चश्मों की निशानदेही कर रहा था, और ये पानी जरूरियात के लिए नाकाफी था। बारिश और ऊपर से आने वाली आबशारों का पानी ही वादी की जरूरत पूरी करता था। सर्दियों में जो बर्फ गिरती है उसका पानी पिघलने के बाद जमीन में जज्ब हो जाता होगा, वो भी काम आता होगा। राजा भी मेरे लिए हर चीज लाया था सिवाय घड़ी के, इसलिए मैं दुरुस्त अंदाजा नहीं लगा सका, मगर मेरा ख्याल था कि हमें नीचे पहुंचने में कोई 2 घंटे लगे थे। उस वक्त तक शाम हो चुकी थी और माहौल नीम तारीख हो रहा था। हम भूल भुलैया जैसी जगह निकले जो चट्टानें टूटने से वजूद में आई थी। राजा ने अपने सफरनामे में उनका भी जिक्र किया था। जब वापसी के वक्त यहाँ उसे एक हारन ने घेर लिया था। हारन का ख्याल आते ही मेरे अंदर फरेरी सी आ गई। मुझे ख्याल आया कि अगर यहाँ कोई हारन आ गया तो ये आधा दर्जन सिपाही उन कदीम हथियारों से अपना और मेरा दिफा कैसे करेंगे। मगर जब चट्टानों से निकलकर खुली जगह आए तो वहां मजीद कोई 2 दर्जन मुसल्लह सिपाहियों एक दस्ता हमारा मुंतजर था। वो भारी कमानों और तीरों से मुसल्लह थे। उनके तीर देखकर लग रहा था कि ये हारन जैसे बड़े और खतरनाक जानवर के लिए बनाए गए हैं। वो पूरी तैयारी से आए थे। मैं एक बार फिर फिक्रमंद हो गया कि नीचे वालों को मेरी आमद की इत्तला कैसे हुई।
ہارن تو نہیں، البتہ ایک اور جانور سے سامنا ہوا۔ ہم کچھ ہی آگے بڑھے ہوں گے کہ جنگل سے ایک عجیب الخلقت جانور نکلا۔ وہ بھالو سے مشابہ تھا اور بہت مشکل سے چل رہا تھا۔ اس کے چلنے سے ہڈیاں چٹکنے جیسی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ اپنی سست چال اور ڈھیلے پن سے ایسا جانور لگ رہا تھا جس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں تھی، مگر جیسی اس کی نظر ہم پر پڑی وہ ناقابل یقین تیزی سے ہماری طرف لپکا۔ چند سپاہی آگے آئے، انہوں نے کمانوں پر تیر کھینچ کر چڑھا لیے۔ وہ منتظر تھے کہ جانور موزوں حد میں آئے تو وہ اس پر اپنے تیر آزمائیں، مگر ہوشیار جانور اس سے پہلے ہی بدک گیا۔ چند لمحے رک کر کسمسایا، پھر رخ بدل کر دوبارہ جنگل کی طرف جانے لگا، مگر وہ اسی طرح بمشکل اور چٹکتی آوازیں نکالتا ہوا چل رہا تھا۔ مزید عجیب بات یہ تھی کہ جب وہ بہت تیزی سے لپکا تو اس کے جسم سے کوئی آواز نہیں آئی تھی۔ سپاہیوں نے تیر واپس ڈھیلے کر دیے۔ ان میں سے ایک بولا، کاش گونر ذرا آگے ہوتا، بہت دن ہو گئے اس کے گوشت کھائے ہوئے۔ مجھے یاد آیا کہ راجہ صاحب نے اس جانور گونر کے بارے میں بتایا تھا۔ انہوں نے ہارن کے ساتھ ایک اور جانور کا ذکر کیا تھا جو گونر سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے، مگر مجھے اس کا نام یاد نہیں آ رہا تھا۔ مگر کچھ دیر بعد نہ صرف اس کی بلکہ ہارن کی زیارت بھی ہو گئی۔ ہارن مردہ حالت میں تھا اور بھیڑیے سے مشابہ، لیکن اس سے خاصے بڑے یہ جانور اس کی لاش پر پلے پڑ رہے تھے۔ وہ اس کا بہت سا حصہ کھا چکے تھے۔ ہم ان سے خاصے دور تھے، اس لیے میں ہارن کو ٹھیک سے نہ دیکھ سکا، البتہ بھیڑیے نما جانوروں کو اچھی طرح دیکھ لیا، کیونکہ ہمیں دیکھتے وہ دوڑے دوڑے آئے۔ البتہ جب سپاہیوں نے ان پر تیروں کی بوچھاڑ کی تو ان میں سے ایک تیر کھا کر گرا اور باقی معمولی زخمی ہوئے۔ تب وہ پلٹ کر بھاگے اور واپس جاتے ہی ہارن کی لاش پر پل پڑے، جو یقیناً ان کے لیے کئی وقت کے کھانے کے لیے کافی تھا۔ کچھ دیر کے بعد بظاہر مردہ ہو کر گرنے والا جانور بھی اٹھ کر بھاگا۔ اسے 2 تیر لگے تھے، مگر یہ جان لیوا نہیں تھے۔ وہ بھی جاتی دعوت میں شامل ہو گیا۔ نہ جانے یہ ہارن انہوں نے مار گرایا تھا یا پھر کسی وجہ سے مر گیا تھا اور ان کی ضیافت ہو گئی تھی۔ ممکن ہے ان کے پاس کھانے کے لیے ہارن نہ ہوتا تو شاید وہ اتنی آسانی سے ہماری جان نہ چھوڑتے۔ گونر کے مقابلے میں اس جانور سے سپاہی خوفزدہ ہو گئے تھے اور انہوں نے تیر اندازی میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی۔ ان کے قریب آنے کا انتظار نہیں کیا تھا۔ جب وہ پسپا ہوئے تو ایک سپاہی پسینہ پہنچتے ہوئے گونر کا گوشت کھانے والے شوقین سپاہی سے بولا، ممکن ہے اسمار نے بھی بہت دنوں سے انسان کا گوشت نہ کھایا ہو۔ راجہ عمر دراز نے اس جانور کا یہی نام بتایا تھا۔ جب تک میں وادی کو اوپر سے دیکھتا رہا یہ مجھے اتنی بڑی اور وسیع نظر نہیں آئی، مگر جب میں اس میں اترا اور سر اٹھا کر دیکھا تو مجھے اس کی وسعت اور کشیدگی کا احساس ہوا۔ نیچے آنے کے بعد اس کا مخالف سرا نظر نہیں آ رہا تھا۔ ہم شہر سے کچھ ہی دور تھے، اب اس کی دیواریں اور ان پر بنے ہوئے نگرانی کے مینار دکھائی دے رہے تھے۔ راجہ نے مجھے شاید اس کا نام آرگون بتایا تھا، مگر مجھے پکا علم نہیں تھا، اس لیے میں نے شہر کی طرف اشارہ کیا اور نزدیک چلنے والے سپاہی سے کہا، آرگون آرگون۔ اس نے جواب دیا۔ وہ میرے سوالیہ انداز سے سمجھ گیا تھا۔ سپاہی مجھے گرفتار کر کے لے جا رہے تھے، مگر ان کا رویہ ہتک آمیز اور خراب نہیں تھا۔ انہوں نے مجھے گھیرا ہوا ضرور تھا، مگر نہ دھکے دیے اور نہ ہی گالیوں سے نوازا۔ حد تو یہ کہ تاریکی ہونے کے باوجود تیز چلنے کو نہیں کہا۔ جنگل سے آگے آنے کے بعد اب ہم کھیتوں اور باغات سے گزر رہے تھے۔ یہاں وادی میں بسنے والے کام کرتے تھے اور ان کی حفاظت کے لیے مسلح دستے تھے۔ یہ جگہ جنگل سے زیادہ دور نہیں تھی اور اس کا خطرہ تھا کہ جنگل سے ہارن، اسمار یا گونر انسانوں پر حملہ کر سکتے تھے۔ ان سے حفاظت کے لیے مسلح سپاہی لازمی تھے۔ بیشتر کام کرنے والے جا چکے تھے اور کچھ جا رہے تھے۔ جیسے ان میں سے کسی کی نظر مجھ پر پڑتی وہ رک جاتا اور جب ہم آگے نکلتے تو وہ پیچھے آتا۔ شاید میرے لباس سے لوگوں نے اندازہ لگا لیا کہ میں باہر سے آیا ہوں۔ اب راستے میں جو ملتا وہ ہمارے پیچھے چل پڑتا اور جب تک ہم قلعے کے پاس پہنچے کوئی 200-250 افراد ہمارے پیچھے ہجوم کی صورت میں جمع ہو چکے تھے۔ قلعے کی فصیل پر ہر 10 فٹ کے بعد ایک مشل روشن تھی، جبکہ گیٹ کے آس پاس اس سے کہیں زیادہ روشنی تھی۔ یہاں فصیل پر بھاری مشینی کمانیں نصب تھیں جن سے تیر بہت قوت کے ساتھ اور دور تک پھینکے جا سکتے تھے۔ ان کے تیر بھی خاصے بھاری تھے۔ کچھ دیر میں ہم قلعے کے بڑے سے گیٹ کے سامنے تھے۔ مضبوط لکڑی کا بنا ہوا یہ بھاری گیٹ پہیوں پر چلتا تھا، ورنہ اس کا بوجھ صرف قبضے نہیں اٹھا سکتے تھے۔ پہیے برقرار رکھنے کے لیے زمین پر پتھر کا فرش ڈالا گیا تھا۔ گیٹ کا چھوٹا حصہ کھلا تھا جس سے لوگ اندر داخل ہو رہے تھے۔ ہم بھی اسی دروازے سے اندر آئے۔ اندر آتے ہی جنگل کے پاس انتظار کرنے والا حفاظتی دستہ ہم سے الگ ہو گیا اور ایک طرف موجود بیرک نما عمارت کی طرف چلا گیا۔ میں انہی نصف درجن سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھا۔ فصیل اور شہر کے درمیان ایک بڑا میدان تھا اور اس کے بعد شہر کا آغاز ہو گیا۔ شہر کی سڑکوں سے گزرتے ہوئے میں نے اسے ویسا ہی پایا جیسا راجہ نے بتایا تھا۔ صاف ستھرا اور منظم انداز میں آباد اس شہر میں مکان چھوٹے بڑے ضرور تھے، لیکن سب مضبوط اور صفائی سے بنے تھے۔ بیشتر مکان اور عمارتیں پکی اینٹوں سے بنی تھیں، البتہ محلات اور سرکاری و شاہی عمارات پتھروں سے بنی تھیں۔ اسی طرح لوگوں کا لباس ایک جیسا تھا۔ سب نے لمبے سے کرتے نما لباس پہن رکھے تھے جن کی کمروں پر پٹکا باندھ کر ان کا ڈھیلا پن قابو میں کیا گیا تھا۔ لباس بنا بھی ایک جیسے مٹیریل سے تھا، یعنی اظہار عمارات کا ذریعہ لباس نہیں تھا۔ اسی طرح سب پیدل چل رہے تھے، کسی کے پاس سواری نہیں تھی۔ بیل گاڑیاں تھیں جن میں گائے سے ملتا جلتا جانور استعمال کیا جاتا تھا، مگر وہ صرف باربرداری کے لیے مخصوص تھیں۔ شہر میں روشنی کے لیے جگہ جگہ لکڑی کے کھمبوں پر مشلیں روشن تھیں۔ کسی خاص روغن سے جلنے والی ان مشلوں کی روشنی خاصی تیز تھی۔
لوگوں کا ہجوم جو شہر کے باہر سے ساتھ آیا تھا اب تک ہمارے پیچھے تھا۔ جب ہم سرکاری و شاہی علاقے میں داخل ہوئے تو یہاں کسی قدر مختلف وردیوں میں شاہی محافظ تعینات تھے۔ انہوں نے عام لوگوں کو آگے بڑھنے سے روک دیا۔ شاید یہاں بلا اجازت کسی کو آنے نہیں دیا جاتا تھا، جیسا کہ ساری دنیا میں رواج ہے۔ میرا خیال تھا مجھے رینارڈ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ شہر میں آمد سے ہی ثابت ہو گیا تھا کہ میں رینارڈ کا قیدی بن گیا ہوں۔ برف والے کی باتوں سے مجھے لگا کہ اسے رینارڈ اور سامیرا کی لڑائی سے زیادہ دلچسپی اس بات سے تھی کہ وادی کا نظام برقرار رہے۔ اسے خطرہ تھا اگر لڑائی ہوئی تو وادی تباہ ہو جائے گی۔ رینارڈ تک کسی طرح ہماری آمد کی اطلاع پہنچی تھی اور اس نے اپنے آدمی روانہ کیے تھے۔ وہ اوپر سے آنے والوں کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہوگا، اسی لیے میرا خیال تھا کہ مجھے رینارڈ کے حضور پیش کیا جائے گا، مگر اس کے بجائے مجھے ایک عمارت میں لایا گیا جو اپنے انداز سے ہی قید خانہ لگ رہی تھی۔ یہاں مجھے عمارت کے منتظم کے حوالے کر دیا گیا۔ دستے کے سربراہ نے کہا، یہ اس وقت تک آپ کے پاس ہے جب تک اسے طلب نہ کیا جائے۔ منتظم ایک جوان آدمی تھا، لمبا تڑنگا اور مضبوط جسم کا مالک۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ کون ہے یہ اور کیوں پکڑا اسے؟ یہ اوپر سے آیا ہے۔ آج ہمیں شاہی دفتر سے حکم ملا کہ اوپر جائیں اور وہاں جو ملے اسے گرفتار کر کے نیچے لے آئیں اور قید کر دیں۔ اسے یہاں چھوڑ کر میں پھر شاہی دفتر میں اطلاع کروں گا۔ ٹھیک ہے، اس کا کوئی سامان ہے؟ نہیں، اس کے پاس سے کچھ نہیں ملا۔ منتظم نے میرا جائزہ لیا۔ اس نے عجیب طرح کا لباس پہنا ہوا ہے۔ اس وادی سے باہر سے آنے والے ایسا ہی لباس پہنتے ہیں جناب، سربراہ نے جواب دیا۔ اب مجھے اجازت دیں۔ منتظم نے سر ہلایا۔ مجھے لانے والے سپاہی چلے گئے۔ منتظم نے تالی بجائی۔ فوراً ہی 2 سپاہی اندر آئے اور منتظم نے میری طرف اشارہ کر کے انہیں حکم دیا، اسے بند کر دو، خیال رہے یہ شاہی قیدی ہے۔